Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, 5 अगस्त को पीटीआई की तरफ से मुल्क गिर पैमाने पर इमरान खान साहब और उनके जो रफ़्क़ा बंद हैं जेल में, उनकी रिहाई और महंगाई के ख़िलाफ़ भरपूर बड़े पैमाने पे हड़ताल करने का ऐलान किया गया है। अब देखना ये है कि ये अपने इस प्लान को कामयाब बना सकेंगे या नहीं, ये वाक़तन करेंगे हड़ताल या नहीं करेंगे, नाकामयाब होंगे या नाकाम, क्योंकि अब तक जो इक़दामात इनकी तरफ से सामने आए हैं वो बड़े मायूस कुन हैं। मसलन जब अनाउंस करते हैं, कितनी मरतबा अनाउंस किया, हर मरतबा एक ऐसी नई तोजी लेके आ जाते हैं, साहब हुजूर वाला उन्होंने इजाज़त ही नहीं दी जलसा करने की, अब बताइए हम भला कैसे जलसा करते। साहब हम धरना करना चाहते थे, लेकिन देखिए अभी बीच में जो है रमज़ान आ गया, फिर देखिए मुहर्रम आ गया, अब देखिए ईद आ गई, कोई ना कोई बहाना। और हर वक्त इस खौफ में रहते हैं कि कहीं हुकूमत हमें ट्रैप तो नहीं कर रही, वो हमारे सर पे 9 मई टाइप का तो कोई वाक़या नहीं थोप देगी। देखिए इसको कहते हैं रिएक्टिव होना। प्रोएक्टिव वो होता है जो आगे बढ़ के, जैसे इमरान खान है, हर कदम पे वो प्रोएक्टिव है, और ये हजरात जो हैं ये रिएक्टिव हैं कि हर वक्त इसी उसमें रहना, ये साहब इजाज़तनामा ही नहीं मिला, बताइए अब हुजूर हम कैसे जाते, कैसे जलसा करते, कमिश्नर साहब ने ये कह दिया। मतलब ये इतनी नज़ाकतों वाले लोग ये इनकलाब नहीं ला सकते, ये कोई बड़ा काम नहीं कर सकते। ऐसी नज़ाकतें जो हैं वो सिर्फ बदनामी ही लाती हैं। तारीख़ में वो हमारे यूपी के हंसी आती है, लखनऊ के हमारे वो क्या नाम था उनका, नवाब साहब से जब पूछा गया कि भाई जब वो आ गए थे उनके फौजी तो आप भाग जाते हो, आप बैठे रहे तख्त पे, तो कहेंगे हुजूर हमें जूता पहनाने वाला ही नहीं आया हमारा, तो हम कैसे जाते। ये नज़ाकतें तारीख़ में आपका तमस्खुर उड़ाती हैं, ये बातें आपकी जो कर रहे हैं आप। डिप्टी कमिश्नर ने इजाज़त ही नहीं दी सरकार, तो हम कैसे भला बताइए करते, कानून की खिलाफ वर्जी हो जाती। क्या किसी मुल्क में आपने देखा है जहाँ इनकलाब या तहरीक या यानी चेंज आई हो, वहाँ पे इतने नाजुक लोग लीड कर रहे हों, जो हर वक्त ये कहते हैं जब इजाज़तनामा मिलेगा सब क्लियरेंस हो जाएगी, फिर उसके बाद हुजूर हम जाएंगे एहतजाज करने। ये इनके बस का काम नहीं। अब खुदा से दुआ कीजिए कि 5 अगस्त को जो है क्यों ये कामयाब हो जाए, इसलिए कि इस मरतबा शायद ये कामयाब हो जाए। जमात इस्लामी ने ये काम करके दिखा दिया। देखिए उनके साथ कुछ कोऑर्डिनेशन ही कर लीजिए, कुछ सीखिए उनसे। नईम क्या नाम उनका, हाफिज़ नईम साहब से, उन्होंने काम कर दिखाया, वो पहुंच गए। अब आप भी पहुंचिए। इमरान खान प्रोएक्टिव है, बढ़ के कदम उठाने वाला, और ये सारी क़यादत जो है अभी तक तो यही सबूत देती रही है कि डरे हुए हैं, रिएक्टिव है, नहीं साहब ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ। ऐसे लोग कोई चेंज नहीं ला सकते। अच्छा, 2 वाक़यात ऐसे हैं जो जहन पे इस तरह सवार हैं कि वो बार बार मेरा जहन उस तरफ जा रहा है, और उनके इजहार किए, उनके बयान किए, उनका ज़िक्र किए बगैर मैं आगे नहीं बढ़ सकता। कल का एक वाक़या जो अदालत में पेश आया कि पीटीआई की एक वर्कर सईदा क्या नाम है उसका, उरूबा कोमल, उसको उसके घर से उठा के ले आए ये ज़ालिम। और उनका अदालत का सीन ये था कि बूढ़े बाप बैठे हुए थे, तो वो बेटी अपने बाप से गले मिल रही है और कह रही है बाबा रोना नहीं, बाबा रोने का काम ना करना। बाप को तसल्ली दे रही है और रिक्वेस्ट कर रही है बाप से। वो क्या करती है, वो उनका सोशल मीडिया जो है उसको मैनेज करती है, और उस पर ये इल्ज़ाम है एक्स बंद हो गया, तुमने अब तक वो क्यों नहीं सबमिट किया, तुम क्यों चला रही हो उनका सोशल मीडिया। जो गंदे मीडिया चला रहे हैं वो आज़ाद हैं, और जो एक सियासी प्लेटफॉर्म पे लड़की घर बैठ के काम कर रही है उसको गिरफ़्तार कर लाए। वो अपने बाप को तसल्ली दे रही है कि बाबा रोना मत।
اور پھر اس کو اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا. یار یہ پاکستان میں ہو رہا ہے. یہ ججز ان کی عقل نہیں ہے کیا؟ کرپٹ تو یہ ہے، میں جانتا ہوں. ان کی اتنا بھی جذبہ نہیں ہے کہ یہ سمجھ سکیں کہ یہ کیا منظر ہے کہ ایک بیٹی باپ کو گلے لگا کے تسلی دے رہی ہے کہ رونا مت بابا، میں حق اور سچ کے ساتھ کھڑی ہوں. اس مرتبہ پنجاب کی خواتین نے تو واقعی دل جیت لیا ہے. یہی امید ہے، یہی آس ہے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس بے گناہ کو جلد ان ظالموں کے پنجوں سے چھڑائے. کوئی شرم حیا تو ہے ہی نہیں. اچھا ایک اور واقعہ ہے جو بار بار رہ کے یاد آ رہا ہے کہ بجلی کا بل، آپ نے سنا کہ ایک صاحب نے کہا تھا میں نے بچے کی بالیاں بیچ دی، بیٹی کی جو بڑی مشکل سے جہیز کے لیے بنا کے رکھی تھی. اب وہ رو رہا تھا کہ اب نیکسٹ منتھ میں کیا بیچوں گا، میرے پاس تو کوئی چیز ایسی نہیں ہے. ایک صاحب کہہ رہے تھے میں نے موٹر سائیکل بیچ دی، اور ان کا بھی وہی مسئلہ تھا کہ اب نیکسٹ بل میں کیا بیچوں، کیا کروں گا. ایک خان سے پوچھ رہے تھے کہ آپ اب کیا کرو گے، تو وہ کہہ رہا تھا ہمارا سمجھ میں نہیں آتا، ہم کیا کرے گا، ہم کیا کریں، ہم کیا کریں، کیا سوچے کیا. ایک گھر میں دو بھائی ساتھ رہتے تھے. بجلی کا بل اتنا زیادہ آیا کہ ایک بھائی نے پیسے دینے سے انکار کر دیا، تنگ آ گیا، پہلے ہی حالات خراب، مہنگائی اتنی اور بل اتنا زیادہ. تو دوسرے بھائی نے چھری اٹھائی، اس سے جھگڑا ہوا، وہ ایسی تیزی سے چلی کہ وہ دوسرے بھائی کے گلے کو کاٹتی ہوئی نکل گئی. یہ بجلی کے بل کی وجہ سے. یہ چھوٹی خبر نہیں ہے، اس کو ہمیں زیادہ سے زیادہ ڈسکس کرنا چاہیے تھا کہ یہ ہو رہا ہے پاکستان میں، اور یہ عاصم منیر، شہباز شریف یہ اس کے ذمہ دار ہیں. یہ جو موجودہ حکومت ہے اور حکومت کو لانے والے، یہ آج بھی اس کے ذمہ دار ہیں، اور روز محشر بھی ان کا دامن پکڑا جائے گا. آج تو یہ کسی طرح سے ادھر ادھر نکل جائیں گے، لیکن اب وہاں کی تو ہماری قوم پرواہ نہیں کرتی. لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ آپ ان کو یہیں پہ پکڑیں، آپ کو اٹھنا ہوگا. صاحب یہ تماشا کب تک ہوگا کہ جس کی تنخواہ 25,000 ہے، اس کا بل جو ہے وہ آ رہا ہے 22,000 کا، اس کا کرائے کا مکان ہے، 2 بچے ہیں، بوڑھا باپ ہے، وہ کیسے کھائے گا، کیسے فیس دے گا، یا صرف بجلی کا بل ادا کرے گا. اور اس کے مقابلے میں وہ آفیسر، وہ بیوروکریسی کے لوگ جن کی تنخواہ 10 لاکھ روپے ہے، ان کو 2,000 یونٹ فری ہیں بجلی کے. بہت خوب، وہ 2,000 یونٹ فری میں چلائے گا. چیف جسٹس بھی، اسٹیٹ بینک کا گورنر بھی، جس کی تنخواہ 18 لاکھ روپے ہے، اس کو بھی 2,000 یونٹ فری ہے. سارے بڑے بڑے لوگوں کو یہ فری ہے. جس ملک میں 220 ارب روپے کا پیٹرول اور 550 ارب روپے کی بجلی یہ ایلیٹ کلاس طبقہ کھا جاتا ہے، اور غریب جو ہے وہ بل ادا نہیں کر پاتا، رو رہے ہیں لوگ، بالیاں بیچ رہے ہیں. ہمارے ایک دوست ہیں، انہوں نے کل فون کر کے کہا، کہیں گے یار فائز صاحب ایسا کرتے ہیں کہ سب لوگ 5 گھرانوں کو پیسے بھیج دیا کریں بجلی کے، ایسا کہ میں نے کہا دیکھو تمہاری نیت بہت اچھی ہے، لیکن یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. تمہیں آؤ ہماری طرح سیاست میں حصہ لو، اس سسٹم کو بدلو، اس حکومت کو اکھاڑ کے پھینکو، وہ سلوشن ہے. تم کب تک لوگوں کے 5 گھروں کے بجلی کے بل دو گے، ان کو لیزی بناؤ گے، اور ان کو آزاد چھوڑ دو گے کہ ہاں تم ایسی چرا کے وہ جو پیسے آئی پی پی والوں کا وہ دیتے رہو. اربوں خربوں روپے ان کو دے دیے. کسی ملک میں آپ نے ایسا معاہدہ دیکھا ہے کہ یہ آئی پی پی والے جو ہیں وہ سب انہی کے لوگ ہیں، نون کے، پی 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 کے، یہ سب لوگ جنہوں نے یہ بجلی گھر بنائے ہوئے ہیں، کہ ان سے یہ طے کیا گیا کہ ہم بجلی لیں یا نہ لیں تمہیں پیمنٹ پوری دیں گے. یار پوری دنیا میں کہیں کوئی آدمی ایسا ایگریمنٹ کرے گا؟ پاکستان میں گرمیوں میں، سردیوں میں بجلی کچھ 10,000 کلو واٹ، اور گرمیوں میں کچھ کہتا ہے 24,000، کچھ ایسے ڈفرینٹ فیگرز ہیں وہ ہیں کرتی ہیں. اور یہ بنا رہے کتنے ہیں 44,000 کلو واٹ.
और पेमेंट हो रही है 44,000 किलोवाट की। ज़रा देखिए पड़ोस में कितने क्या पर यूनिट, बांग्लादेश में कितने का है, अफगानिस्तान में कितने, और यहाँ पाकिस्तान में देख लीजिए क्या है। ये वक्त है अपना हक छीनने का। छीनोगे नहीं तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। जो छीनना नहीं जानता उसके लिए दुनिया में कोई जगह नहीं है। ये कुदरत का कानून है। ये दुनिया इसी बुनियाद पे रब्बुल आलमीन ने बनाई है कि अपना हक लो। हक मांगने से हुजूर इजाज़त दे दीजिए, जलसा करना है, कमिश्नर साहब मैं आप किसी काम के नहीं हैं। ये हुकूमत अब नहीं चल सकती, ये नहीं चलने वाली। इसको ये बेहतरीन मौका है कि आप इसको जो है आउट कर सकते हैं। हाँ, कुछ लोग नून और पीपीपी तो चाहते हैं कि जर्नैल और इमरान खान के सींग लड़े रहें, लेकिन जर्नैल अब ये बात समझ गए हैं कि उन्होंने ज़्यादा देर सींग लड़ाए तो उनके सींग टूट जाएंगे। क्यों? हुकूमत की मुकम्मल नाकामी, जर्नैलों की मुकम्मल बदनामी, मईशत की ज़बोहाली, ठीक है ना, बैनुल अक़वामी प्रेशर, और अदलिया ने हुक्म दूली शुरू कर दी, सच की तरफ आना शुरू कर दिया। इसने जर्नैलों को बता दिया है कि टाइम इज़ ओवर, अब आप वापस चले जाएं। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जिसकी जान को ख़तरा है, आपको वो पता है कौन है? आसिम मुनीर हैं। उनके पीछे लोग इस दर्जा नाराज़ हैं और इनको इतना टाइम दे दिया गया है कि ये उस टाइम पीरियड से अब आगे पीछे नहीं कर सकते। हालात देखिए ना कहाँ पहुँचा दिए। देखिए बलूचिस्तान अलहदगी की तरफ जा रहा है तेज़ी से। आज देख लीजिए हालात क्या है। और कब से ये दिमाग जो है, जर्नली दिमाग, उनसे क़ुव्वत से निपटना चाहते हैं। क़ुव्वत से तो आप अपने सगे बेटे से नहीं निपट सकते, क़ुव्वत से नहीं निपट सकते, सगी औलाद से नहीं निपट सकते तुम। उन बलोचों से, उन मासूमों से जिनके बच्चे तुम्हें अगवा कर लेते हो, क़ुव्वत से निपटोगे। यहाँ तक तो तुमने पहुँचा दिया। अब बलूचिस्तान में गवादर का जो इलाका है, ये चाइना को जो बहुत दोस्त कहते हैं ना, इतनी भी तमीज़ नहीं है कि कौन दोस्त है कौन दुश्मन है, ये भी तमीज़ गंवा दी है। देखिए चाइना वो शातिर है कि वो क्या फ्रेंच जॉन ऑफ किसने कहा था कि आई केम आई सॉ, मैं आया, मैंने देखा, फतेह कर लिया। अच्छा, लोग अक्सर अमेरिका पे कहते हैं ये आते हैं फिर कब्ज़ा कर लेते हैं, ऐसी बात। चाइना की पॉलिसी ये है, आए, देखा, दोस्ती कर ली, अब कर्जा दिया और वो हिस्सा ले लिया। जैसे श्रीलंका की पोर्ट ले ली है, अब वो गवादर पे नज़र लगा के बैठा हुआ है। वो ले लेगा 100 साल के लिए, आपसे कहेगा आपसे नहीं संभल रहा ये इलाका, अब आप हमें दे दीजिए, और ये दे भी देंगे और पैसे खा जाएंगे। गवादर सोना है। बलूचिस्तान में ट्रिलियंस ऑफ डॉलर की मदनियात हैं, ये दे देंगे जर्नैल और खा जाएंगे या नून ली। वो कहेंगे हाँ ले लीजिए, आप हमसे नहीं समझ रहा, आप संभालिए। शर्म की बात है, तारीख में लिखा जाएगा कि इन्होंने इस दर्जा मुल्क को बेचा, टुकड़े कर करके बेचा। सऊदीया गए थे कि उधार तेल दे दीजिए, सऊदीया ने मना कर दिया। कैन यू बिलीव दिस? सऊदीया ने उधार तेल देने से मना कर दिया। चाइना गए थे कि वो हमारे कर्जे रिस्केड्यूल कर दे, उन्होंने कहा नहीं, अब ये नहीं, अब आप वक्त पे उसकी पेमेंट कीजिए। ये हालात किसकी वजह से हुए हैं? ये आसिम मुनीर, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, जरदारी, ये ग्रुप जो है पूरे इनकी वजह से हुए। अब खुल के कहिए कि ये तुम्हारी वजह से हुआ है। और अब कौम को उठना चाहिए। कौम तो इस वजह से नहीं उठ पा रही कि ये लीडर ही नहीं उठ पा रहे हैं। ये जब उठते हैं जी हुजूरी करके आ जाते हैं कि साहब वो नहीं मिला और ये नहीं हुआ और वो नहीं हुआ। लीडर 1 साल से बंद है? 5 अगस्त को ही वो जेल गए थे ना। अब जरा बताइए, आज तक ही कुछ नहीं कर सके, एक दूसरे को बस धक्का दे रहे हैं, तुम एजेंट हो, वो कहता है एजेंट है। एजेंट इनमें से कोई नहीं, एक आध है सिर्फ। कौम बहुत मारेगी अगर कोई एजेंट निकला तो उसको। अब ये पूरा माशरा जो है एक कोलैप्स कर चुका है लोगों के अंदर। इन्होंने देखिए ना क्या क्या, महरूमी को लोग जब किस्मत समझने लगे, जुल्म को आजमाइश समझने लगे, अपने हक में आवाज़ उठाना छोड़ दें। कत्ल कर दिया जाए तो क्या यहाँ साहब मौत का एक दिन मुअय्यन था, इस वजह से आ गई।
اور ہم تو شروع سے غریب ہیں صاحب، اس لیے غربت ہے، اور یہ تو وڈیرے ہیں. نہ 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 نہ، تم شروع سے غریب نہیں ہو، یہ تمہارا خون چوس رہے ہیں. تم اب ان کا گریبان پکڑو، یہ تمہارا خون چوس رہے ہیں. یہ تمہارے پیسے ہیں جس پہ یہ عیاشی کر رہے ہیں، دورے کر رہے ہیں اور محل بنا رہے ہیں، یہ تمہارے پیسے ہیں. تمہیں اس کی خبر نہیں ہے؟ اب ہو جانی چاہیے کہ تم دیکھو، تم پیٹرول پہ ٹیکس ادا کر رہے ہو، گیس پہ ٹیکس ادا کر رہے ہو، کپڑا خرید رہے ہو ٹیکس، وہ سارے تمہاری جیب سے یہ پیسے نکال کے عیاشیاں کر رہے ہیں. تم اب ان کو پکڑو، سارے بازار پکڑا کرو. چور جہاں پہ بھی مل جائے اس کے خلاف کم سے کم چور چور کے نعرے لگنے چاہیے. یار کب تک خاموش رہو گے؟ کب تک اس ظلم کو قسمت سمجھو گے؟ یہ وقت ہے. دیکھو، حق کبھی بھی مانگنے سے نہیں ملا، حق آگے بڑھ کے چھیننے سے ملتا ہے. اور جو سوچ یہ پیدا کر لے کہ ہم گزارش کریں گے پھر ہمیں حق مل جائے گا، تو وہ دھوکہ دے رہا ہے اپنے آپ کو بھی اور آپ کو بھی دھوکہ دے رہا ہے. ایسے کبھی حق نہیں ملا، تاریخ پڑھ کے دیکھ لیجیے. اب 5 اگست کا وقت آنے والا ہے، خدا کرے کہ ان کو وہ قوت حاصل ہو. شاید یہ جلسہ دیکھ کے جماعت اسلامی والوں کا ان کے اندر اب ایک وہ پیدا ہو موٹیویشن کہ یہ ایسا کوئی کام کر سکیں. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، مجھے اپنے کمنٹ سے ضرور نوازیے گا. اور یہ اگر میرے دل کی آواز آپ کے بھی دل کی آواز ہے، یہ پاکستان کے ان محروم لوگوں کی آواز ہے کہ جن کے لیے ہمیں آواز اٹھانی چاہیے، تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے اپنی رائے سے نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.